बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जुलाई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नहीं 3 रेफरेंस तैयार कर चुकी है और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब कल अहम रेफरेंस दायर करने जा रहे हैं। बहुत अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और साथ हम बात करेंगे एक फ़ैसला सामने आया है और उस फ़ैसले में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फ़ैसला है और बांग्लादेश में जो एहतजाज जारी था उससे मुतल्लिक है, बहुत अहम है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और मैं आपको बताऊंगा कि अवामी एहतजाज के लिए हमेशा अदालतें अपना किरदार अदा करती हैं और अदालत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ बांग्लादेश ने हक़ अदा किया है, उसकी तफसील में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लंदन की अदालत की जानिब से MQM पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। हुकूमती इत्तेहादी हैं, हुकूमती इत्तेहादी के ख़िलाफ़ लंदन की अदालत का ये फ़ैसला सामने आया है। बरतानिया की अपील कोर्ट ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को हुक्म दिया है कि वो 30 जुलाई 2024 से पहले कानूनी अखराजात की मद में अल्ताफ़ हुसैन को 65,000 पाउंड यानी तकरीबन 2,33,33,000 पाकिस्तानी रुपए अदा करे। MQM पाकिस्तान में और अल्ताफ़ हुसैन में अपने साबिक अकीदतमंदों के ख़िलाफ़ जो अगस्त 2016 में उन्हें छोड़ गए थे, अपील कोर्ट में 2 दिन की समाअत जो थी वो अल्ताफ़ हुसैन ने जीत ली है। और अल्ताफ़ हुसैन का दावा है कि बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम ने मेरे ख़िलाफ़ साजिश की। बरतानिया की अपील कोर्ट के 3 लॉर्ड जस्टिसेस ने MQM पाकिस्तान को हुक्म दिया कि वो 30 जुलाई से पहले 2024 के कानूनी अखराजात अल्ताफ़ हुसैन को अदा करे। अदालत में हारने वाले फ़रीक को दावेदारों या जीतने वाले फ़रीक को ऐसी अदायगी करने का हुक्म देती हैं जब मुद्दा अलहान की तरफ से ऐसी दरखास्तों की मुखालफत की जाती है। अदालत ने बानी मुत्तहिदा को अपने वकील के अकाउंट में 77,760 पाउंड जारी करने की भी इजाज़त दी है। तो ये लंदन की अदालत का MQM पाकिस्तान जो इस वक्त हुकूमती इत्तेहादी है शहबाज शरीफ की, उनको ये हुक्म जारी किया है और उनके ख़िलाफ़ अल्ताफ़ हुसैन लंदन में मुकदमा जीत गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ बांग्लादेश का बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आया है और उसमें अदालत की जानिब से जो बांग्लादेश की अदालत ने सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी मुलाजमतों के कोटा सिस्टम को बहाल करने के निचली अदालत के फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया। बांग्लादेश में तलबा की स्टूडेंट्स की सरकारी मुलाजमतों में कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़ मुज़ाहरों में 100 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार गए थे और तलबा को देखते ही गोली मारने का हुक्म दिया गया था। कुछ लोगों की तो ये भी मीडिया की खबरें थी कि भारत से मदद तलब की गई है शेख हसीना वाजिद की जानिब से और कुछ ने तो ये भी कहा कि भारतीय फ़ौज दाखिल हो गई है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ बांग्लादेश ने इस मामले पर एक्शन लिया। सुप्रीम कोर्ट अपने तारीखी फ़ैसले में कोटा सिस्टम पर अमल दरामद रुकवाते हुए निचली अदालत के गुज़श्ता माह कोटा बहाल करने के हुक्म को मुअत्तल कर दिया। अटॉर्नी जनरल AM अमीनुद्दीन ने मीडिया को बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हाई कोर्ट का फ़ैसला गैर कानूनी था। हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ बेसिकली जो अवाम और स्टूडेंट्स तलबा जो हैं वो सरापा एहतजाज थे और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हाई कोर्ट के फ़ैसले को गैर कानूनी करार दे दिया। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि फ़ैसले में सरकारी मुलाजमतों के कोटे को कम करते हुए सिविल सर्विस की 5% मुलाजमतें जंग आज़ादी के साबिक फ़ौजियों के बच्चों के लिए और 2% दीगर कैटेगरीज़ के लिए मुख्तस रहेंगी, जंग आज़ादी 1971 वाली। दूसरी जानब तलबा तंजीमों ने मुतालबा किया कि कोटा सिस्टम को मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाए। बांग्लादेश में सरकारी मुलाजमतों में 71 की जंग में हिस्सा लेने वाले साबिक फ़ौजियों के लवाहिकीन के लिए 30% कोटा मुख्तस था, ताहम अब ये कम होकर सिर्फ 7% रह जाएगा। शेख हसीना की हुकूमत ने 2018 में कोटा सिस्टम ख़त्म कर दिया था, लेकिन निचली अदालत ने उसे गुज़श्ता माह बहाल कर दिया था, जिससे मुल्क में फिर मुज़ाहरे फूट पड़े थे। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात भी अभी सामने आ रही हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़े साने से बचा लिया बांग्लादेश को और जो स्टूडेंट्स हैं वो इसको कामयाबी करार दे रहे हैं। जबकि पाकिस्तान में एक तो जर्मनी में जो अफसोसनाक वाक़या सामने आया है जिसमें पाकिस्तानी परचम को जो पाकिस्तान की वहाँ एम्बेसी है वहाँ पर कुछ अफ़गान स्टूडेंट्स की जानिब से पाकिस्तानी परचम को वहाँ से उतार के और उसकी बेहुरमती की बातें और ख़बरें सामने आई हैं। पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने बड़े सख्त अल्फाज में उसकी मज़म्मत की है और जर्मनी की हुकूमत से मुतालबा किया है कि इन दहशतगर्दों और शरपसंदों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए जो दूसरे मुल्क में किसी भी मुल्क की एम्बेसी पर हमला आवर होते हैं।
اور چونکہ امریکہ نے کیا کچھ نہ کیا اور بھارت ایک دشمن ملک ہے، اسرائیل ایک دشمن ملک ہے، لیکن ان کی ساری دشمنی پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان ان کو پتہ نہیں کیوں نہیں بھاتا ہے، ایسی کیا تکلیف ہے۔ اور حالانکہ پاکستان اپنی غلطیوں کی وجہ سے اور غلط پالیسیوں کی وجہ سے اور ان کے معاملات میں دخل اندازی کی وجہ سے بہت نقصان کر بیٹھا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ان کی بغض ہے یا ان کی اناد ہے یا دشمنی ہے وہ ختم نہیں ہوتی۔ وہ کرکٹ میچ ہوں، وہ تماشائیوں کی بدتمیزی ہو پاکستان کے تماشائیوں کے ساتھ، اور اب یہ جو دہشت گردی ہے اس کے اوپر پاکستان کی حکومت نے بڑا سخت رد عمل دیا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جرمنی کی حکومت اس سارے معاملے کو کیسے لے کے چلتی ہے۔ دوسری طرف پاکستان کی حکومت کی جانب سے وزارت خارجہ نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستانی اسٹوڈنٹس جو بنگلہ دیش میں زیر تعلیم ہیں وہ سفارت خانوں میں ہیں پاکستان کے، اور وہ محفوظ ہیں اور ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہر صورت ان کی حفاظت کی جا رہی ہے۔ یہ بھی وزارت خارجہ کی جانب سے سٹیٹمنٹ آئی۔ نعیم پنجوتا جو کہ وکیل ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے، اور ان کے اسپیشل پاور آف اٹارنی بھی ہیں، ان کے پاس عمران خان کا مختار خاص بھی ہے جو عدالتوں میں کیسز دائر کرنے کے لیے اور مختلف جو فارمیلٹیز کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ انہوں نے کل ایک پریس کانفرنس کی تھی عمران خان سے اڈیالہ جیل میں، جو القادر ٹرسٹیز کیس جو تھا 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس، اس میں ملاقات کے بعد ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی تھی کہ عمران خان نے ہمیں حکم دیا ہے کہ آپ نے 3 ریفرنس دائر کرنے، اور یہ ریفرنس ہم اگلے ہفتے دائر کرنے جا رہے ہیں۔ ایک چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کے خلاف عمران خان نے کہا، دوسرا عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ جو ریفرنس ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے خلاف، اور تیسرا ریفرنس چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے خلاف۔ یہ نعیم پنجوتا نے پریس کانفرنس کی اور ایئر وائی نے اس کے اوپر باقاعدہ طور پر رؤوف حسن کو لیا۔ رؤوف حسن سے جب انہوں نے تصدیق چاہی تو انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ ہم نے بہت پہلے کرنا تھا، لیکن اب یہ فائنل ہو چکا ہے، اصولی فیصلہ پاکستان تحریک انصاف نے کر لیا ہے کہ وہ یہ ریفرنس دائر کرنے جائے گی، اور وہ ایک ریفرنس نہیں ہوگا بلکہ وہ 3 ریفرنس ہوں گے، لیکن اس میں جو پہلا سب سے بڑا ریفرنس ہے وہ چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کے خلاف ہے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی صدر نے ایک درخواست دائر کی ہے اور کمپلینٹ فائل کی ہے، اور ان کے ساتھ سابق جج ہیں ہائی کورٹ کے اور باقی لوگ، لیکن آج جو ریفرنس تیار ہوا ہے وہ بیرسٹر علی ظفر صاحب اس میں وکیل ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت اس میں کمپلینٹ ہے، شکایت کنندہ خود پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت اس میں جا رہی ہے۔ اب اس میں 3 بڑی چیزوں کو اٹھایا گیا ہے۔ ایک تو کل 5 نکات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے تھے، وہ تو کل دائر ہو چکی ہے۔ یہ کمپلینٹ پاکستان تحریک انصاف کی بطور جماعت ہے، اور اس میں جو اہم نکات اٹھائے گئے ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب کی جانب سے، عمران خان نے بیرسٹر علی ظفر کو الیکشن کمیشن کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی ذمہ داری سونپی ہے، جس کے بعد انہوں نے ریفرنس تیار کر لیا جو کل دائر کیا جائے گا۔ سپریم جوڈیشل کونسل سے چیف الیکشن کمشنر اور 4 ممبران کو ہٹانے کا مطالبہ کیا جائے گا، اور اپنے مطالبے میں عمران جو پی ٹی آئی سے اس کا انتخابی نشان بلہ چھیننے، لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے، عدالت عظمیٰ کے حکم کے باوجود انتخابات مقررہ وقت پر نہ کرائے جانے کو جواز بنایا جائے گا۔ اس ریفرنس میں اسلام آباد کے الیکشن ٹرائبونل میں تبدیلی کا جو فیصلہ ہے اس کو بھی جواز بنایا جائے گا، جبکہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کو بھی جواز بنایا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ریفرنس میں جو پنجاب کے ٹرائبونلز میں پک اینڈ چوز کا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو معاملہ تھا، اور جو خط و کتابت ہوتی رہی اور روڑے اٹکاتے رہے، اور پھر ایک پریس ریلیز جاری ہوتی رہی، اور پھر اب یہ جو کل پریس ریلیز جاری، ان تمام چیزوں کا حوالہ دیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ بطور ایک جماعت اگر ممنوعہ فنڈنگ کیس کا تھا، وہ 3 جماعتوں کے خلاف کیس زیر التوا تھا، صرف فیصلہ پی ٹی آئی کے خلاف آیا اور کسی کے خلاف نہیں آیا۔ توشہ خانہ تمام جماعتوں کے سربراہوں نے اور جو سابق حکمران تھے انہوں نے توشہ خانہ سے چیزیں لی ہیں، اور کارروائی صرف عمران خان کے خلاف کی گئی ہے۔ انٹر پارٹی انتخابات سب کے جو بلا مقابلہ منتخب ہوتے ہیں، وہ نون لیگ ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا باقی ہوں، ان کو ریلیکسیشن دی جاتی ہے۔ ان کے انٹر پارٹی انتخابات کے اوپر کوئی سکروٹنی نہیں ہوتی، سکروٹنی صرف پاکستان تحریک انصاف پر ہوتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے تیسری دفعہ بھی انتخابات کو اور انتخابی عمل کو نہیں سنا جا رہا۔ پاکستان تحریک انصاف کے ماضی میں الیکشن کمیشن کے باہر فضل الرحمان وغیرہ پریس کانفرنس کر چکے ہیں، وہاں پر وہ احتجاج کر چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا مریم نواز اور بلاول زرداری بھی تھے، جہاں سے انہوں نے کام پہ ٹانگنے والی بات کی تھی۔
किसी के ख़िलाफ़ कोई तौहीन अदालत की तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई नहीं हुई। कार्रवाई हुई है तो वो सिर्फ इमरान खान के ख़िलाफ़ हुई है। ममनुआ फ़ंड सिर्फ इमरान खान के ख़िलाफ़, लेवल प्लेइंग फील्ड इमरान खान को नहीं दी गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की कोई दोबारा गिनती की दरख्वास्त मंजूर नहीं की गई, लेकिन PTI के ख़िलाफ़ जो दोबारा गिनती की दरख्वास्त थी वो सारी मंजूर की गई। तो ये बहुत एक कम्प्रीहेंसिव शिकायत है जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने तैयार की है। इसके ऊपर बेसिकली एक हफ़्ते से काम जारी था। जब ये तैयार हुई उस वक्त अनाउंस किया गया और उसमें फिर तमाम की तमाम जो चीज़ें हैं उनको, और फिर अतर मिनल्ला साहब जो बार बार रिकॉर्ड मांगते रहे और वो रिकॉर्ड न दिया गया, उन चीज़ों को भी मद्देनज़र रखा गया है। इलेक्शन ट्राइब्यूनल में जो आमिर फ़ारूक साहब कल समाअत करने जा रहे हैं वो बहुत अहम केस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिसमें जहांगीरी साहब को तअस्सुब की बुनियाद पर तब्दील कर दिया था और रिटायर्ड जजेस को ट्रांसफ़र कर दिया था, और उस पर फिर जो अदालत है उसने बड़ा सख्त एक्शन लिया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, उसको भी इसमें मेंशन किया गया है। अब देखना यह है कि ये कल फ़ाइल होता है और फिर जो दूसरे 2 रेफरेंस है जिनका कहा गया है क्या वो फ़ाइल होते हैं इसी हफ़्ते, और उसमें जो तफसील होगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।